वेलकम बैक नाजरीन, आप सबको हैप्पी वुमेंस डे। मगर हम कुछ अच्छी बातें नहीं कर रहे, कुछ बड़ी सीरियस बातें कर रहे हैं, मगर ये बातें करना बहुत ही ज़रूरी है और आज का दिन मिल गया तो आज के दिन ये हम बात करते हैं। ख़ावर मुमताज़ साहिबा, देखिए कुछ कवानीन ऐसे बने जिनका इतलाक़ सही नहीं हुआ, जिस तरह नफीसा शाह साहिबा ने कहा उसके इतलाक़ सही होना ज़रूरी है, मगर कुछ कवानीन वैफ ये कहती है कि सही बने ही नहीं। उसके अंदर से एक ऑनर किलिंग का भी कानून है, आप ये क्यों समझते हैं? देखिए, अभी जैसे नफीसा ने बताया कि इज़्ज़त के नाम पे जो कत्ल होते हैं उसके लिए जो कवानीन बने, 2004 में भी बना, फिर उसमें ये भी कहा गया कि ये इज़्ज़त के नाम का जो कत्ल है वो कत्ल ही है, उसको समझना चाहिए। फिर क़सास दियत के कानून ने जो किया, और अब जो 2016 का कानून है उसमें आपने कंपाउंटेबिलिटी, जैसे उन्होंने नफीसा ने बताया, ख़त्म की गई, लेकिन डिस्क्रेशन ऑफ द कोर्ट है। यहाँ मैं एक और बात भी कहना चाहूँगी कि जो कवानीन बनते हैं, अच्छे हों या नए हों, वो जुडिशल प्रोसेस में जो लोअर कोर्ट्स हैं उन तक पहुंचते ही नहीं हैं। अच्छा, मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि जुडिशल एकेडमी में मैजिस्ट्रेट्स जो आए हुए थे, मैंने उनसे पूछा कि जो नए कवानीन बने हैं 2008 से 2000 उस अरसे में, आप जानते भी हैं तो आधे से ज़्यादा लोगों को पता ही नहीं था कि ये नए कवानीन बने हुए हैं। अच्छा, तो ये मेरे ख्याल से एक तो जुडिशल उसकी ट्रेनिंग कैपेसिटी बिल्डिंग की भी बात है जी, और दूसरे जो प्रोटेक्शन होती है अक्सर हमारे यहाँ जो गलत काम करता है, वो हमारे सोशल स्ट्रक्चर में भी इस तरह की चीज़ें मौजूद हैं जो कि प्रोटेक्ट करती हैं एक क्रिमिनल को। तो जिसकी वजह से आप देखते हैं कि कोई अच्छी तरह से कानून का इतलाक़ नहीं हो पाता। जी, फरीदा शहीद साहिबा, जहां आप बैठी हुई हैं पंजाब के अंदर, वहां पे हमने देखा है कि एक ज़माना था जहां पे एसिड बर्न्स के बहुत सारे केसेस आते थे, मगर फिर वो थम गए, अब फिर से ये सिलसिला जारी हो गया है। तो आप समझती हैं कि कानून नहीं है इसकी वजह से हो रहा है, या कानून है उसका इतलाक़ नहीं हो रहा, ये क्यों फिर से एकदम मामला शुरू हो गया है? मेरे ख्याल में देखें, जब आप कानून में कमज़ोरी भी हो सकती है, उसके अखलाक भी हो सकता है नहीं हो रहा हो, लेकिन मेरा अब ख्याल है कि बुनियादी मसला ये है कि जब पाकिस्तान में हम एक खातून को या एक लड़की को मुकम्मल इंसान नहीं समझते हैं तो इसी तरह की हरकतें होती रहेंगी। और माफ़ी से कहना होगा कि यहाँ पर मुझे रियासत की तरफ कोई बयानिया नहीं नज़र आता है जो बार बार कहे कि औरतों के हकूक़, औरत एक मुकम्मल इंसान है, उनको उतने ही इंसानी हकूक हैं जितने मर्द और लड़कों के। ये तो मुझे कहीं नहीं नजर आता है। रोज जो है वो, जिस तरह से आप कह रही हैं कि कभी वो दब जाता है, अब आजकल में हम देख रहे हैं कि बहुत ज्यादा और फिर एक दौर शुरू हो गए, तशद्दुद औरतों के भयानक किस्म की कहानियां आ रही हैं सोशल मीडिया पे वगैरह। और मेरे ख्याल में ये आपको जहन बदलने की जरूरत है। एक तो इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, जो कानून में सजा है वो पूरी होनी चाहिए, चाहे वो कम हो। ये नहीं कह रही हूँ कि सजा मौत वगैरह, लेकिन जो भी है ताकि लोगों को समझ में आए कानून की अहमियत। दूसरा ये है, माशरे में तब्दीली आने की जरूरत है, लोगों के जहन में आने की जरूरत है। जो हम बात कर चुके हैं पुलिस का है, लेकिन सारे कोर्ट सिस्टम का भी, जुडिशरी का भी, मेरे ख्याल में आप लोअर कोर्ट्स में जाएं, पुलिस के पास कोई खातून जाना ही नहीं चाहती है ना। मैं भी शायद ना जाऊं अगर मेरे साथ कोई मसला हो। तो एक आपका निज़ाम ऐसे बना हुआ है और एक सोच ऐसे बनी हुई है जिसमें औरत कमतर समझी जाती है, और वो समझते हैं कि मेरी मर्जी से शादी नहीं की तो मैं मार डालूं, या फलाना नहीं किया तो मैं एसिड फेंक दूं। भाई ये क्या तुक है? तो ये तो मेरे एक माशरी तौर पे एक मसला लगता है। और जो आपने शुरू में बात की है कि जब तक इकोनॉमिक राइट्स नहीं होंगी औरतों की, तो ऐसे ही मेरा ख्याल में अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा चलता रहेगा। मगर कई कवानीन के अंदर, नफीसा शाह साहिबा, चूँकि आपका ताल्लुक सिंध से है, सिंध के अंदर ख़वातीन की जो मैरिजेबल एज है वो 18 है, बाकी मुल्क के अंदर तो 16 है। अब इसके अंदर हमने कई केसेस ऐसे देखे हैं कि केस सामने आता है और उसकी कम सिन बच्ची की शादी कर दी जाती है। अब मैजिस्ट्रेट के पास जब मामला जाता है तो फिर वो कहते हैं कि जी अब कम सिन बच्ची की शादी तो हो गई है, अब उस शादी का क्या करें फिर? तो उसके अंदर कोई कानून ही नहीं है कि जी क्या करना है क्या नहीं करना। तो आपको नहीं लगता कि एक खला तो है ना? देखिए, जहाँ इस किस्म के कवानीन है ना, उनका इतलाक़ जब तक पूरे मुल्क में नहीं होगा तो लोग लूप होल्स ढूंढेंगे। आप कानून को वेग नहीं कर सकते। दिस इज़ नॉट अलाउड, दिस मस्ट नॉट बी। लॉ हैज़ टू बी सिंपल एंड क्लियर एंड अक्रॉस बोर्ड। अब ये है, मैं बताती हूँ, मेरे हल्के में अगर ऐसी अंडर एज मैरिजेस होती हैं तो लोग क्या कहते हैं,
دے گو اکراس دا بارڈر ٹو پنجاب, وہاں نکاح نامہ وغیرہ کر کے پھر یہاں آ جاتے, جہاں 16 سال جہاں یہ اطلاق نہیں ہوتا. لیکن آئی مسٹ آلسو ایڈمٹ کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں انتظامیہ پھر بھی کچھ پکڑ دھکڑ کر لیتی ہے. والدین آتے ہیں کہتے ہیں انڈر ایج ہے, اس کا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا, ایف آئی آر آ جاتا ہے. اس کے بعد جب کورٹ میں چلا جاتا ہے, اینڈ دس از این انڈائٹمنٹ آف دا کورٹس, لوور کورٹس ہو اپر کورٹس ہو, وہ یہ پٹرنلسٹک اپروچ ہے اور پھر وہ چھوڑ دیتے ہیں. تو اس کا عمل کہیں نہ کہیں کورٹس آر آلسو امپلیکیٹڈ. یس, لا جب اکراس دا بورڈ نہیں ہوگی, جب کلیئر نہیں ہوگی, جب اس میں ویگنس ہوگی, تو اس میں چیزیں. ایک اور آنر کرائمس کے حوالے سے میں یہ بات کرتی چلوں کہ دیکھیں, وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ یہ فیملی وائلنس ہے. اگر ایک بچی مر رہی ہے, اس کو قتل کیا جا رہا ہے, تو اس کا بھائی یا میاں کرے گا. جب آپ کا جو قتل کا فالو اپ ہوتا ہے وہ لٹیگنٹ کرتا ہے. جب لٹیگنٹ خود پرپٹریٹر ہے یا اس کا بھائی پرپٹریٹر ہے, تو وہ ایک دوسرے کو کیسے معاف بھی نہ بھی کریں, تو وہ آپ کا ایویڈنس تک نہیں آتا. اسی لیے ریاست جب تک اندر گھس کر گھروں میں یہ نہیں دیکھے گی کہ عورتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اینڈ دیٹ از دا ہول پرنسپل آف ڈومیسٹک وائلنس, کہ جہاں پر ایک یہ ہمارا ہے کہ جی پرائیویٹلی اگر مار پٹائی ہو تو وہ ہمارا معاملہ ریاست کا نہیں ہے, وہ گھر چار دیواری کے اندر ہے. سو دا اسٹیٹ ہیز ٹو میک اٹ کلیئر کہ گھر میں اندر جو وائلنس ہو رہا ہے وہ بھی ریاست کا معاملہ ہے, پھر ہی اس پہ کچھ ہو سکے گا. اور ایک تجویز یہ بھی آئی تھی کہ خواتین کے قتل کے کیس کے اندر آپ قصاص اور دیت جو ہے اس کا اطلاق نہ کریں, تاکہ جو ہے آنر کلنگ کے کرائم کے اوپر روک تھام ہو سکے. ڈاکٹر شذرا منصب صاحبہ, اب کافی ساری باتیں ہوئی ہیں, حکومت میں آپ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ریاست اون نہیں کرتی خواتین کو, وہ کمسن سمجھتی ہے خواتین کو. اس کا ایک چھوٹا سا اگزامپل لوگ یہ دیتے ہیں, خواتین یہ دیتی ہیں کہ سندھ کے اندر تو آپ کی جو شادی کی ایج ہے وہ ہے 18 سال, مگر باقی صوبوں کے اندر 16 سال ہے. میرا خیال ہے پوری دنیا میں پاکستان واحد ملک ہے جس نے ابھی تک یہ فیصلہ ہی نہیں کیا کہ لڑکی جو ہے وہ اس قابل کب ہوتی ہے کہ وہ عورت بنے اور وہ شادی کر سکے. آپ کو نہیں لگتا کوئی تو یونیفارمٹی ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے, یہ دس از ویری امپورٹنٹ. جیسے نفیسہ نے بھی کہا کہ اکراس دا بورڈ جب تک اور کلیئر کٹ نہیں ہوں گے ہمارے لاز, تب تک ان کا اطلاق بھی مشکل ہوگا, اور ان میں سے لوپ ہولز اور وے آؤٹس بھی لوگ نکالیں گے. لیکن اگین آئی ول سے کہ اس کے اندر مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی بھی ضرورت ہے, اور جس طرح سے اب ہم ورک کر رہے ہیں اس چیز کے اوپر, اٹ از ویری سلو. آئی ول ایڈمٹ دیٹ بہت سلو ہے, بیکاز بہت ڈیپ روٹیڈ ہیں یہ چیزیں, یہ پریجوڈسز اور یہ بائسز ہماری لینگویج کے اندر ہیں. کئی دفعہ ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے ایج تو ایک ہی کر دیں, ایج ایک ہونی چاہیے. بالکل, وی آر ٹرائنگ ٹو ورک آن دیٹ, اور ریاست کو بھی اونرشپ لینی چاہیے اور ان چیزوں کو اکراس دا بورڈ. بالکل, میں اپنے لیے ہی کہہ رہی ہوں کہ ہمیں کرنی چاہیے. وی شوڈ ورک اپون دیز تھنگز بہت زیادہ, ڈیفینیٹلی. چلیے, مور پاور ٹو یو. اور میرا خیال ہے آخر میں کچھ خواتین کو بھی خوش کر دیا جائے. اگر خاور ممتاز صاحبہ یا فریدہ شہید صاحبہ کو وہ جالب کی نظم یاد ہو جو اس دن انہوں نے پڑھی تھی 12 فروری کو, آج سے کتنے سال پہلے, تو اگر آپ اس کے کچھ 2-3 جو ہے شاعر جو ہے وہ پڑھ دیں تو بڑا اچھا ہوگا. ان کی شاعری پہلے کی طرح بے قرار نہیں, مجھے بالکل یاد نہیں رہتی, سوری, لیکن یہ بہت ہی پاورفل نظم تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ عورتیں اب انڈیپینڈنٹ اور اسٹرانگ ہو گئی, مضبوط ہو گئی ہیں. چلے, میں ان کا یہ بھی ایک وہ کہا کرتے تھے, ایسے دستور کو صبح بے نور کو ہم نہیں مانتے, ہم نہیں جانتے. تو امید کرتے ہیں کہ یہ شام بھی ڈلے اور اچھا سورج نکلے خواتین کے لیے. اور اب تو خواتین جو ہیں, جس طرح کہ ہم دیکھ رہے ہیں 2 خواتین منتخب ہو کے آتی ہیں اسمبلیوں کے اندر, ان کی طرف ہماری نظریں ہیں کہ وہی پرو ویمن لیجسلیشن لے کے آئیں گی. اور آپ جیسی خواتین ہیں جنہوں نے اپنی ساری زندگی گنوا دی خواتین کی خدمت میں, تو پاکستان کے لیے میرا خیال ہے پاکستان کی خواتین کے لیے جو مستقبل ہے وہ روشن ہے. آپ سب کو آج کا دن مبارک ہو. خدا حافظ.